और आपको एक बात बताना भूल गया मैं। रिकॉर्डिंग को पूरी सुनिएगा, रिकॉर्डिंग को पूरी सुनिएगा। बहुत ही दिलचस्प गुफ्तगू है, बहुत ही बेहतरीन गुफ्तगू है। रिकॉर्डिंग को पूरी सुनिएगा और देखिएगा यहाँ पर जब ये उर्दू तर्जुमा पढ़ना नहीं आता है तो हिंदी में ट्रांसलेशन करके पढ़ रहा है। संचालक किया और तुम्हारी पत्नी को ये फलाना धमाका। ये बेवकूफ़ हमारे की औलाद वलद्दुज़िना बेदाल के बूदम चौगत घामड़ लोग इतने भी इनके पास इल्म नहीं है, ये उर्दू नहीं पढ़ पा रहे हैं तो हिंदी में ट्रांसलेशन करके पढ़ रहे हैं। पत्नियाँ तो संचालक तुम्हारे मददगार, तुम्हारे साथी होंगे, तुम्हारे हम सफ़र मतलब तुम्हारे साथी होंगे। वाह भाई वाह, क्या गैर मुक़ल्लिदों का धर्म है, क्या गैर मुक़ल्लिदों का धर्म है। ख़ुद मुहद्दिस बने बैठे हुए हैं जिनको उर्दू सही से पढ़ना नहीं आता है, ख़ुद मुहद्दिस बने बैठे हुए हैं। तो बिरादरान मिल्लत इस्लाम, रिकॉर्डिंग को पूरी सुनिएगा। हेलो। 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 हाँ हेलो। हाँ बताएं। हेलो। हाँ भाई, जी। पहचाने? नहीं भाई। सलवन से बात कर रहे हैं ना आप? जी सलवन से बात कर रहे हैं ना आप? जी जी। अरे हम साहिल रजवी बात कर रहे हैं हजरत। वो जो अपन ट्रेन पे मिले थे। नहीं नहीं, आपसे जो परसों शायद बात हो रही थी वसीले के ताल्लुक से। अच्छा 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 अच्छा, वो अमन भाई हैं आप? नहीं अमन भाई नहीं, हम साहिल रजवी भाई हैं। वो अमन भाई से बात मुकम्मल तौर पे नहीं हुई। जी मैं सोच बैठा हुआ था, खाली हैं आप? जी जी, फ्री हैं बताएं। जी। आधे घंटे में फ्री हूँ। जाओ आधे जब तक घंटा तुम फ्री लोग हैं? पढ़ो, जाओ। कौन काम नहीं करके आया? जाओ जब तक काम करो, मैं आ रहा हूँ। पूरा याद करके रखो अच्छे से। हाँ बताओ भाई। जी। कहाँ जा असल रहे बात हो हम ये तुम लोग? जी। हम सोच रहे थे ये कि इस्तियानत पर बात करते हैं, गुफ्तगू कर लेते हैं इस्तियानत पर। इस्तेआनत पर। जी। अच्छा। और ये जो हमारे गांव के लोग हैं कुछ भड़के जी हुए हैं, बहके हुए जी हैं। ना जी उनको हम काफिर कहेंगे ना हम उन्हें मुशरिक कहेंगे, हत्ता कि कुछ नहीं कहेंगे, बस उनको भड़का हुआ कहेंगे। इंसान भड़क जाता है रास्ते से। जी। तो इस्तेआनत में मतलब क्या, किस मौजू क्या है इस्तेआनत में? तो बड़ा वसी मौजू है ना ये। इस्तेआनत में क्या है, थोड़ा सा ये वजाहत कोई कीजिए। कोई कोई वसी मौजू नहीं है। बस जी आपको मैं ये इस्तियानत सिर्फ बता दिया। अब आपको मैं थोड़ा से आसान लफ्ज बोल दूं ताकि आपको समझ में आए और हमारे जो आवाम है, मोहनगंज के लोग हैं, नहीं भाई नहीं, बहन हैं, अल्हम्दुलिल्लाह उनको समझ में आए। इस्तेआनत तो हमको समझ में आ रहा है, ऐसा नहीं है कि इस्तेआनत हम, मगर इस्तेआनत तो बड़ा वसी मौजू है ना। इस्तेआनत में कौन सा पहलू आप अख्तियार कर रहे हैं? मुनाजरा करना चाह रहे हैं कि आप मुबाहिसा करना चाह रहे हैं, क्या करना चाह रहे हैं? मुकालमा देखिए करना चाह रहे हैं? देखिए, ना आपकी ना मेरी औकात की मुनाजरा करूं, ना आपकी औकात मुनाजरा करने की है। जी मुबाहिसा इसका इसका जो दे दिया जाए तो मुबाहिसा ही दे दिया जाए कि मुबाहिसा ही किया जाए। जी। हाँ। तो आपका मतलब क्या, आपका क्या वो है, पॉइंट देखिए, है कि? हम शुरुआत से बात करते हैं, 2-2 मिनट रख लेते हैं टन। जी और जी इससे गुफ्तगू अच्छी होगी, बात लोगों को जी समझ में आएगी। जी जी, आप बताएं। चलिए, मैं शुरू करता हूँ, इसलिए जी कि मुद्दई मैं हूँ, मुद्दई आला आप हैं। जी तो देखिए, आपका मनहज और माखज क्या होगा, पहली बात। ठीक है। दूसरी बात, इस्तियानत भी गैरुल्लाह, जी जो हम इस्तियानत भी गैरुल्लाह, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम या अल्लाह के नेक स्वालिहीन बंदों से हम मदद मांगते हैं, उसकी शरई हैसियत क्या है, इस्लाम में जायज़ है या नाजायज़ है, या शिरक है या बिदात है या कुफ्र है। जी अल्हम्दुलिल्लाह उलमाए अहले सुन्नत वल जमाअत के नज़दीक, यानी कि पहचान इमाम आज़म व हनीफा, इस दौर में इस सदी की पहचान मसलक आला हज़रत के नज़दीक जायज़ है। ठीक है भाई। जी, मैं सुन रहा हूँ, आप अपना वो मौके हाँ बयान हाँ। करें। ये मेरा है, और आप इतना बताइए कि आपका मनहज और माखज क्या होगा। ठीक है। चलिए, अब आप बोलिए, 2 मिनट आपका मनहज और माखज बता दीजिए, और आपका ये जो मामलात है, शिरक है, बिदात है, कुफ्र है क्या नहीं है, इस पर आप रोशनी रख दें। उसके बाद गुफ्तगू आगे बढ़ाते हैं। चलिए, आप बोले, चार से बोले आप। देखिए, माखस तो
बिल इत्तेफाक किताबुल्लाह है और सुन्नत रसूल है और इजमा है। और ये तो हमारा माखज़ है कि हम कुरान और हदीस को जो है और इजमा को हुज्जत मानते हैं, अक़वाल असहाब को भी हुज्जत मानते हैं। और रही मसला ये कि इस्तिआनत गैरुल्लाह जो है यानी गैरुल्लाह से मदद तलब करना, इसको हम जो है किस उसमें रखते हैं, ये गैरुल्लाह से तो गैरुल्लाह से मसला ये है कि जो शख्स हयात है उससे मदद तलब करना ये न शिरक है, न बिदात है, न कुफर है, कुछ भी नहीं। मगर एक इंसान जो है इस दुनिया से जा चुका है, वो कोई भी हो, नबी वली गौस कुतब कोई भी हो, हम उससे मदद तलब करना मुनासिब नहीं समझते और जो है हम उसको बिल इत्तेफाक गुमराही समझते हैं। और जो है अब आप उसको कुछ भी नाम आप दें। जी मैं बोल चुका, अब आप बोलिए। बिल इत्तिफाक आप गुमराही समझते हैं, तो साफ वाज़ेह करें। देखिए हम समझ रहे हैं बिल इत्तिफाक गुमराही समझ रहे हैं, लेकिन जो आवाम सुनेगी रिकॉर्डिंग को वो नहीं समझ पाएगी, तो आप इसको जाहिर कर दें। अब इससे और हल्का अल्फाज तो मेरे जहन में नहीं है ना भाई, मैं क्या अभी इससे हल्का अल्फाज क्या बोलूं। नहीं, जैसे कि आपके उलमा, जैसे देखिए आपने कहा, पहली बात, चलिए मैं बात करना शुरू करता हूँ। आपने कहा कि मेरा मनहज माखज जो है कुरान कुरान व हदीस और इजमाई उम्मत, ठीक जी है, इजमाई उम्मत अक़वाल है, सहाबा भी है। अक़वाले असहाब भी है, ठीक है, अक़वाले असहाब भी, ठीक, अक़वाले असहाब भी, ठीक। पहली बात, ये जो है आपकी चारों दलाइल हैं, इनसे जी आप दलाइल पेश करेंगे मेरे मेरे लिए। जो मैं जी दलाइल पेश करूंगा उनको कट करने के लिए इन चार चीजों से आप दलाइल पेश करेंगे, जी ठीक है। मनहज माखज, कुरान हदीस, इजमाए उम्मत और असहाब रसूल का कौल, ठीक जी है। आपकी बात हो गई। उसके बाद आपने कहा कि जो अतीउल्लाह यानी कि इख्तियारत भी गैरुल्लाह, अल्लाह के नबी और वली से मदद मांगते हैं, जिंदा जिंदा में हयात में जायज है, वफात के बाद ये गुमराही है, जी वफात के बाद गुमराही है। ये बताइए मेरे प्यारे भाई कि देखिए यहाँ पर जो आपने कहा कि जिंदा में मांग सकते हैं, वफात के बाद नहीं मांग सकते हैं। अब से जी मेरा ये सवाल है, आपने शिर्क और बिदात का कुफ्र का फतवा नहीं दिया, बल्कि आपने गुमराही का फतवा दिया कि जी गुमराही है। और जी यही गुमराही आपके अकवाल, आपके उलमाए अहले हदीस का भी यही अकवाल है कि गैरुल्लाह से मदद मांगना सिर्फ गुमराही है, कि शिर्क भी है, उन लोगों के नजदीक शिर्क भी है। देखिए उलमाए अहले हदीस से जब आप बात करेंगे तो अपना मौक़िफ़ बयान करेंगे, समझे। मेरी बात जी उलमाए अहले हदीस से आप जब जो है बात करेंगे तो उनके नज़दीक क्या है वो तय करेंगे। मगर मेरे नज़दीक जो था वो जलालत और गुमराही है, हमने उसको वाज़ेह कर दिया। हाँ। नहीं मेरे भाई, कहने का मतलब ये मेरा है कि आप उलमाए अहले हदीस से हट चुके हैं, हटे हुए हैं आप। क्या चीज? उलमाए अहले हदीस से आप हटे हुए हैं। ये बताइए किताब और सुन्नत की रोशनी से इख्तिलाफ करना क्या किसी से हटना होता है कि जो है अपना उसमें हमको आज़ादी है ना कि हम हर फर्द से इख्तिलाफ कर सकते हैं कि पाबंद जी हैं। जी, मेरी बात उसने, आप मेरी बात समझ नहीं पा रहे मेरे भाई। आपका नाम क्या है, मतलब नाम बता दे तो थोड़ा सा आसानी हो जाए मेरे लिए। मेरा नाम अहमद जिया है। मोहम्मद जिया साहब। जिया साहब, कहने मतलब ये मेरा है कि जी बेटा। आप ये कह रहे हैं कि उलमाए अहले हदीस के नजदीक जो अकवाल, जो नजरिया उनका होगा वो पेश करेंगे, और आपके नजर में जो अकवाल है, जो जो नजरिया है, मैंने पेश कर दिया। जी मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप पेश कर दिए, ठीक है पेश कर दिए, लेकिन मैं ये आपसे पूछ रहा हूँ कि आप उलमाए अहले हदीस से हट करके या उलमाए अहले हदीस के पैरोकार हैं आप, मैं ये पूछ रहा हूँ आपसे। मैं किताब और सुन्नत का पैरोकार हूँ, मैं मुक़ल्लिद थोड़ी हूँ किसी का। अच्छा, मुक़ल्लिद आप किसी के नहीं है ना। जी अच्छा, मुक़ल्लिद आपकी किसी के नहीं है। आपको किससे हदीस, सिर्फ कुरान हदीस से हवाला पेश करना पड़ेगा, इसलिए कि जो मुक़ल्लिद होंगे तो फिर इजमा के मुक़ल्लिद होंगे, फिर आप इसमें क्या? इजमाई उम्मत के मुक़ल्लिद होंगे आप। तो इजमा ये मुक़ल्लिद तकलीद है क्या? इजमाई उम्मत की जो अक़वाल पेश करेंगे, वो जो उनकी अक़वाल पेश करोगे, आंख बंद करके मानने को तकलीद कहते हो आप लोग, और तकलीद को शिर्क कहते हैं आप लोग। तो इनकी आग बातों आग को एक्सेप्ट
इनकी सुनिए मेरी बात तो सुनिए, इनकी बातों को एक्सेप्ट करना, मान लेना तो तकलीद होती है ना। ये किसने कह दिया कि जो है किसी की बात मान लेना तकलीद होती? तकलीद की तारीफ क्या है? वो सारी बातें बताई जाएगी, आप परेशान ना हो, नहीं इस तो तरह से बात हो रही। आपने कह दिया ना, आपने इल्जाम लगा दिया, तो आप फिर आप तकलीद को साबित करिए ना कि तकलीद किसे कहते हैं। तकलीद को मैं साबित करूंगा, सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मैं साबित करूंगा, परेशान ना हो। लेकिन मेरे मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ कि आप उलमाए अहले हदीस की बातों को उलमा एक्सेप्ट अहले नहीं हदीस करेंगे। को साइड में रखिए ना भाई, आप उलमा अहले हदीस से जाके मुनाजरा करिए या मुबाहिसा करिए, मुकालमा करिए। आप हमसे कर रहे हैं, आप हमारे से बात करिए। चलिए, आपके नजदीक मुबाहिसा नहीं के इस्तानत भी गैरुल्लाह वो क्या बोलते हैं गुमराही है, जी हमारे नजदीक जायज है जी। गुमराही। देखिए, आप जी बताएं। आप सुनिए मेरी बात, आप सुन लीजिए। आपका दावा है कि गैरुल्लाह से मदद मांगी जा सकती है ना? बिल्कुल जायज है अल्हम्दुलिल्लाह। तो अल्हम्दुलिल्लाह आपका, तो आप अपने दावे पे दलील पेश कर दीजिए। अगर जो है हमारे जो नसूस होंगे हम उस पर जवाबात देंगे, और जो सुनने वाले हैं वो फैसला कर देंगे कि आपका दावा मजबूत है या मेरी दलील मजबूत है। फैसला हो जाएगा। आप अब पेश करिए, खत्म करिए, बहुत ज्यादा वक्त वो जाया ना करिए, क्योंकि मेरे पास सिर्फ 8 बजे तक की टाइम है। आप इतना बच्चे पढ़ रहे परेशान हैं, हाँ बच्चे आप पढ़ इतना रहे परेशान आप इतना परेशान क्यों हो रहे हैं यार? हैं जी। आप इतना परेशान क्यों हो रहे हैं? भाई परेशान क्या, जो है कोई हमारे ऊपर मुसीबत आ रही कि आप जो है कोई तोप खा हैं? अरे भाई मेरे मसला ये है कि मेरा और भी काम है, और अभी देखो बच्चों को मैं बोला हूँ कि पढ़ो, वो पढ़ रहे बेचारे, अभी हमको सुनना भी है ना कुछ। तो अभी हमारा और काम है कि हम ये वक्त दे दिए आपको, यही जो है आप वो करिए। नया नंबर था, मैंने कॉल उठा लिया, इसी बात को आपको वो करना चाहिए। अब आपसे मैं बात करने के लिए बोल रहा हूँ, आपके पास है अभी, आप बात करें, आप अपना दावा पेश कर दें, 2 मिनट का काम है। आप इतना मैं दाव कभी, अरे मेरे भाई, इतना मतलब कि इतना जोश में ना आए, हम प्यार से बात करें, जोश में हमें भी आना आता है, लेकिन मेरी बात सुनिए पहले आप। भाई ये सुनिए, जो तल्ख अल्फाज से मसले हल नहीं होंगे, आप मोहब्बत से बात करें, और आप मैं मसले को मैं वाजे करें ना, इतना मोहब्बत तूल क्यों दे रहे हैं? आप वल्लाह फौरन वल्लाह बात मैं करें, आप इतने फौरन प्यार बात, से बात कर रहा हूँ, और मोहब्बत से कैसे बात करूं यार? तो आप फौरन मसला वाजे करें ना, आप छोड़ें सारी बात, मसले वाजे हाँ, करें। सूरह नंबर तहरीम आयत नंबर 4, अल्लाह जी ताला इरशाद फरमाता है कि तुम्हारा मददगार जिब्राइल है, तुम्हारा मददगार अल्लाह है, उसके बाद जिब्राइल है, नेक्स्ट वालिन बंदे हैं, उसके बाद फरिश्ते हैं मदद पर। जी ठीक है, जी ये मेरे पास दलील कुरान से है। जी ठीक है, अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है सूरह तहरीम आयत नंबर 4 में कि तुम्हारा मददगार अल्लाह है, जिब्राइल है, नेक्स्ट वालिन बंदे हैं, उसके बाद अल्लाह के नेक्स्ट वालिन बंदे के बाद फरिश्ते मदद पर हैं। यहाँ पर अल्लाह ने वफात के बाद या इंतकाल के बाद या हयाती जमाने में आप मदद मांग सकते हैं या नहीं मांग सकते, यहाँ पे कोई दलील नहीं है। यहाँ पे सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो कुरान मजीद फुरकान हमीद नाजिल हुई है, यहाँ पर एक मजबूत दलील कुरान से है। आप इस कुरान मजीद फुरकान हमीद की आयत को रद्द करें, काटें, जिस हिसाब से जैसा हो सके आपसे काटें, और हमारी जो दावा है जायज का उसको इनकार करें आप। तो ये आपका दावा है कि दावे पे दलील है। दावा, हाँ दावा है, दावे पे आपने जो है सूरह तहरीम की आयत नंबर 4 जो है दलील दिया है कि औलिया अल्लाह से जो है मदद ले सकते हैं, या नबी से, फरिश्ते से, हम्म सबसे आप जो है इस्तेआनत वो कर सकते हैं। ठीक है, तो आप सूरह तहरीम पे 4 पे क्यों चले गए? आप 1 से स्टार्ट करते ना, कि तब तो उसका पूरा मसला हल हो जाता। आपको मैं सूरह तहरीम जो है, आपको उतना मैं स्टार्टिंग से, आप सुनिए, आप एक काम नहीं करिए। नहीं, इतना आपके पास इतना टाइम नहीं, मेरे पास भी इतना टाइम नहीं। आपने कहा कि 8 बजे तक टाइम है, जी नहीं, 1 मिनट, तो आप सूरत मैंने 8 तहरीम पर बजे, ही सुनिए सुने नहीं, सुनिए सूरत सुनिए, तहरीम ही पर बात करें ना आप। इंशाल्लाह सूरह तहरीम पर ही बात होगी। नहीं मगर नहीं, 20, मेरी बात आप सुने, कुरान में अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है ना कि नमाज के करीब न जाओ। तो अब कुरान की आयत कोई आधी कोट कर दे, कहे कि बेटे ये आप पढ़ो, आधी मैं सुन रहा हूँ, आधी सुन नहीं, पूरी कुरान मजीद सुन तो लेना आप मेरी बात तो, या तो फिर आप बोल लें, तो देखो आप बोलते हैं मैं खामोशी के साथ सुनता हूँ। चलिए चलिए अब जब चलिए चलिए चलिए, बोले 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 आप बोले जी, बोले बोले। हमने ये कहा कि कुरान में अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है कि आप नमाज के करीब न जाएं, मगर आगे फरमाया कि जब आप हालते नशे में हैं। तो अब कहने का मतलब ये हो रहा है कि सूरह तहरीम की आयत जब आपने पढ़ी है,
تو آپ نے چوتھی نمبر کی آیت پڑھی ہے، آپ اسٹارٹنگ سے پڑھتے کہ سورہ تحریم میں اسٹارٹنگ میں کیا ہے تو مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ یہ سورہ تحریم کا شان نزول کیا ہے؟ سورہ تحریم کا شان نزول یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو ہے اپنی بیوی کے ہاں حضرت زینب بنت جہاز کے ہاں غالباً جو ہے گئے تھے تو کچھ چیز کھائی اور وہ شہد تھا، تو آپ کی بیویوں نے پورے مسئلے بیان کیے کہ ایسا ایسا مسئلہ ہے۔ میں اختصار کے ساتھ بتا رہا ہوں، تفصیل کے ساتھ نہیں۔ تو اللہ کے نبی نے فرمایا آج کے بعد میں اس کو ہاتھ نہیں لگاؤں گا۔ تب اللہ رب العالمین یہاں سے شروع کرتا ہے یا ایھا النبی سے، اے نبی جس چیز کو اللہ نے آپ کے لیے حلال کر دیا ہے اسے آپ حرام کیوں کرتے ہیں؟ اپنی پتنیوں یعنی بیویوں کی خوشی حاصل کرنا چاہتے ہیں اور اللہ رب العالمین معاف کرنے والا۔ یہ پہلی آیت ہے۔ اب دوسری آیت ہے بے شک اللہ نے آپ کے لیے قسموں کے نشانے طریقے مقرر۔ اب یہاں سے یاد کرو جب نبی نے اپنی کچھ پتنیوں سے، اب یہ یہاں سے آپ 4 نمبر کی آیت پہ آپ گئے، آپ 3 نمبر کی آیت پہ غور کریے۔ اللہ فرماتا ہے اور یاد کرو جب نبی نے اپنی بیویوں سے ایک بات چپکے سے کہی تو جب اس نے اس کی بات کو ظاہر کر دی، یعنی نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے جب نبی علیہ السلام کی بیویوں نے آپس میں کوئی بات سرگوشی میں چپکے سے کہی تو اللہ کے نبی نے اس کو ظاہر کر دی۔ نبی نے کچھ باتیں بتا دی تو کچھ ٹال گئے۔ پھر جب نبی نے اپنی پتنی کو یہ بات بتا دی تو وہ کہنے لگی اس بات کی خبر آپ کو کس نے دی؟ یعنی کہ میری یہ جو بات تھی یہ تو بیویوں کے درمیان تھی، آپ کو کس نے خبر دی؟ تو اللہ کے نبی کہتے ہیں سب کچھ جاننے والے، پوری طرح خبر رکھنے والے اللہ نے مجھے خبر دی۔ اے نبی کی بیویوں، اللہ کہتا ہے اے نبی کی بیویوں اگر تم اللہ سے معافی مانگ لو تو بہت اچھا ہے، یعنی کہ جو تم آپس میں سرگوشی کا کام کیے اگر تم معافی مانگ لو تو اچھا، تمہارے دل جھک گئے۔ اور اگر تم رسول کے خلاف ایک دوسرے کی مدد کرو گی، کس کے خلاف؟ رسول کے خلاف اگر آپس میں کوئی بات چیمی گوئی آپس میں کرو گی تو بے شک اس کا سررکشک ولی اللہ ہے۔ کس کا؟ محمد الرسول اللہ کا۔ اور جبرائیل بھی مددگار ہیں، کس کے؟ محمد الرسول اللہ کے۔ اور نیک ایمان والے اور ان کے سوائے فرشتے بھی مدد کرنے والے ہیں۔ کس کی مدد کرنے والے ہیں؟ نبی کی، کیونکہ نبی کے متعلق آپ نے اپنی بات جو ہے من میں کہی ہے، کوئی بات رچی ہے تو آپ یہ مت سوچئے کہ جو ہے یہ باتوں میں جو ہے نبی اکیلے ہیں، بلکہ اللہ رب العالمین نے ساری باتیں نبی کو ظاہر کر دی۔ تو اللہ کہہ رہا ہے اس نبی کے مددگار ہیں، ایک دوسرے کی مدد کرو گی تو بے شک اس کا سنرکشک یعنی اس کا مددگار، کس کا؟ نبی کا۔ جبرائیل ہے، اللہ بھی ہے، جبرائیل بھی، اور نیک ایمان والے بھی ہیں۔ تو اب جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا پیغمبر کی مدد نہیں کی؟ بالکل کی، بدر میں کی۔ نبی کے ایمان والے کون مددگار ہیں؟ جو صحابہ اکرام تھے، جنگوں میں نبی کی مدد کی، اور اللہ خود نبی کا مددگار ہے۔ تو اس سے مدد کس کی جائے گی؟ نبی کی مدد کی جائے گی، یعنی اللہ کہہ رہا ہے نبی کی مدد اللہ رب العالمین کرنے والا ہے، جبرائیل کرنے والا، ایمان والے کرنے والے۔ تو یہاں پہ نبی کی مدد کی جا رہی ہے۔ اس میں یہ کہاں بات آ گئی کہ ہم غیر اللہ سے مدد مانگ سکتے ہیں؟ اب آپ بتائیے اس میں یہ کہاں لکھا ہوگا کہ نہیں مانگ سکتے ہیں؟ پہلی بات جی اس میں کہاں لکھا ہوا نہیں مانگ سکتے ہیں، پہلی بات۔ دوسری بات یہ کہ آپ نے پہلی آیت سے لے کر کے چوتھی آیت تک پڑھی، آپ نے غالباً میرے اعتبار سے جہاں تک میرا قیاس ہے اس کا ہندی ٹرانسلیشن کر کے ہندی میں پڑھ رہے ہیں آپ، اس لیے سنچالک اور کیا نام ہے پتنی وغیرہ وغیرہ جو بول رہے ہیں آپ ہندی میں پڑھ رہے ہیں میرے اعتبار سے، جہاں تک میرا قیاس ہے، ٹھیک ہے۔ اور آپ کو شاید اردو پڑھنا بھی نہیں آتا۔ میرے کہ آپ نے جو آیتیں میں نے جو آیتیں پیش کی اس میں صاف واضح ہے کہ اللہ کے نبی مددگار ہیں، اللہ مددگار، نیکسٹ والی بندے مددگار، فرشتے مددگار ہیں، یہ مددگار ہیں۔ لیکن یہاں پر آپ نے اتنی عبارت، چاروں عبارتیں پڑھی، اس میں یہ کہاں لکھا ہوا کہ نہیں مدد نہیں کر سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے، میرا سوال آپ سے کہ نہیں کیسے نہیں مدد نہیں کر سکتے؟ آپ نے اس میں کہیں نہیں دکھایا مجھے کہ مدد نہیں کر سکتے ہیں یا مدد مانگنا گمراہی ہے، مدد مانگنا گمراہی ہے، آپ نے کہیں نہیں دکھایا، اس میں کہیں لکھا بھی ثابت نہیں ہے۔ اس کے بعد میں دوسری حدیث شریف پیش کرتا ہوں جس میں امام نحوی شرح صحیح مسلم عبارت سنے اور ترجمہ، نبی کریم سرکار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کی زیارت کرنا اور وہاں دعا مانگنا مستحب ثواب کا کام ہے۔ شرح صحیح مسلم مقدمہ امام نحوی فرماتے ہیں کہ قبر پر جا کر دعا مانگنا جائز و پسندیدہ عمل ہے۔ یعنی کہ امام نووی علیہ رحمت و رضوان ارشاد فرماتے اپنی کتاب میں لکھتے ہیں شرح صحیح مسلم
مقدمال امام نحوی فرماتے ہیں کہ قبر پر جا کر دعا مانگنا جائز ہے، وہ پسندیدہ عمل ہے۔ امام ابن حجر اسقلانی فتح الباری اور اس بات کی دلیل ہے کہ نیک لوگ انبیاء اولیاء سے ان کی وفات کے بعد مدد مانگنا اور وسیلہ لینا جائز ہے۔ فتح الباری صحیح بخاری جلد 2 صفحہ نمبر 495۔ یہاں پر میں نے 2 حدیث شریف پیش کی، ایک فتح الباری سرا بخاری کی اور ایک امام ابن حجر اسقلانی فتح الباری یعنی یہ ہے، اور دوسری یہ ہے کہ امام مسلم کی، ٹھیک ہے۔ حضرت نووی علیہ رحمہ اور حضرت ابن حجر اسقلانی علیہ رحمۃ الرضوان اس استعانت کو بھی غیر اللہ کی قبر پہ جانے کو جائز کہتے ہیں، وہاں پر دعا مانگنے کو جائز کہتے ہیں، اور پسندیدہ عمل کہتے ہیں، پسندیدہ عمل ہے۔ اور میرے بھائی اور حوالہ بہت مفہوم ہے، قرآن کیونکہ میری بات آپ نے بولا، میں خاموش اعتبار سے سن رہا تھا، بولا ہوں۔ میرے عزیز دوست اور بھائیو، آپ نے ان کی باتوں کو سنی، ایک آیت سے لے کر کے 4 آیت تک سنی، لیکن انہوں نے ایک بھی ایسے الفاظ نہیں دکھائے کہ جہاں پر یہ بتایا گیا ہو کہ اللہ کے نبی وفات کے بعد یا وفات سے پہلے حیاتی میں مدد مانگنا، حیاتی تو جائز سمجھتے ہیں یہ، لیکن وفات کے بعد مدد مانگنا گمراہی ہے۔ ایک بھی ایسے الفاظ انہوں نے نہیں دکھایا ہے، آپ لوگ خود غور کریں۔ میں نے فتح الباری سرا بخاری اور سرا صحیح مسلم مقدمہ پیش کیا، میں نے امام نووی فرماتے ہیں قبر پر جانا دعا مانگنا جائز ہے اور پسندیدہ عمل ہے، یہ ائمہ مجتہدین کے اقوال پیش نظر ہے۔ اس کے بعد صدیق حسن بھوپالی جو ان کے بہت بڑے عالم ہیں، جنہوں نے صدیق حسن بھوپالی نے اس جماعت کی بنیاد رکھی، اس فرقے کی بنیاد رکھی حدیث کی، انہوں نے ہدیت المہدی صفحہ نمبر 65 پر لکھتے ہیں، اے دین کے رہبر مدد کر، اے قاضی شوکانی مدد کر، اے میرے رہبر مدد کر۔ وفات کے بعد قاضی شوکانی کم سے کم 400 سال یا 4 سال غالباً 4 سال یا 400 سال غالباً اس کے بعد قاضی شوکانی کے بعد یہ پیدا ہوتے ہیں صدیق حسن بھوپالی، وہاں پر ان سے مدد مانگ رہے ہیں۔ صدیق حسن دلیل میرے ذمہ ہے، میں پیش کروں گا۔ آپ یہ بتائیے یہاں پر کہ انہوں نے جو کہہ دیا کہ یعنی کہ گمراہی ہے، یہاں پر دلیل انہوں نے کیا پیش کی، انہوں نے کیا دلیل پیش کی ہے؟ آپ خود غور سے سنیں اور دلیل پیش کریں، ان سے کہیے دلیل پیش کریں، اور دلیل انہوں نے کیا پیش کی ہے؟ سورہ تحریم کے 1 نمبر سے لے کر کے 4 نمبر تک آیت پڑھی، لیکن دلیل پیش نہیں کی ہے۔ بھائی محترم ضیاء صاحب، آپ دلیل پیش کر دیں۔ ہو گئی آپ کی بات، چلیں دلیل پیش کریں، ہو گئی کمپلیٹ۔ آپ سورہ تحریم ہی کی آیت پر آئیے جو آپ نے حوالہ دیا ہے، آپ اس کو غور سے پڑھیے۔ اس رسول کے خلاف جو آپ ایک دوسرے کی مدد کر رہی ہیں، یہ جان رکھیے کہ اللہ خود رسول کا مددگار ہے، یہ آپ کیوں بھول رہے ہیں؟ اللہ خود رسول کا مددگار ہے، فرشتے بھی رسول کے مددگار ہیں، اور ایمان والے بھی رسول کے مددگار ہیں۔ یہاں سے یہ بات کہاں نکلتی ہے کہ وفات کے بعد مدد مانگ سکتے ہیں؟ رسول جب حیات تھے تب اللہ رب العالمین نے کہا نا کہ اللہ بھی رسول کا مددگار ہے، فرشتے بھی، تو آپ فرشتوں کو مدد کے لیے پکارتے ہیں یا جبرائیل المدد؟ آپ یا جبرائیل المدد نہیں پکارتے، آپ جو ہے کہتے ہیں کہ جو ہے نبیوں کو پکارا، آپ یا عیسیٰ المدد نہیں پکارتے یا ابراہیم المدد نہیں پکارتے۔ آپ سوال یہ پیدا ہوتا ہے، میں نے کیوں کہا گمراہی ہے؟ کیونکہ اللہ رب العالمین نے سورہ فاتحہ میں اقرار کروایا ہے کہ اقرار کریے ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیری بات کرتے ہیں، تجھی سے مدد چاہتے ہیں۔ جب تم اس بات کا اقرار کرتے ہو کہ اللہ تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تجھی سے مدد چاہتے ہیں، اس کے بعد رب العالمین کو چھوڑ کر کبھی اس پیر کے کبھی اس پیر کے در پہ جا کے فوت ہونے کے بعد، انتقال کے بعد، تو جب وہ مرنے کے بعد وہ سنتا ہی نہیں ہے تو تمہاری دعا کیسے سنے گا؟ تمہاری تو یہ گمراہی ہے، کیونکہ یہ ایک گمراہ شخص کر سکتا ہے کہ جو انسان سنتا ہی نہیں مرنے کے بعد تو اس سے دعا کرنا یہ گمراہی ہی تو ہے، اور دعا جو ہوتی یہی اصل عبادت ہے۔ اور اللہ رب العالمین، یہ جامع ترمذی کی حدیث نمبر جو ہے 2969 کی حدیث نمبر ہے جامع ترمذی کی، دعا ہی اصل عبادت ہے، اور عبادت جو ہے اللہ رب العالمین کے سوا کسی اور کی کرنا کتنی بڑی گمراہی ہے، یہ تو آپ خود ہی سمجھ سکتے۔ اس کے بعد سورہ مومن کی آیت نمبر 60 پہ اللہ فرماتا ہے کہ جو ہے کون اس سے بڑھ کر گمراہ کون ہے؟ جو اللہ رب العالمین کو چھوڑ کر
पुकारता है ऐसों को जो सूरह नमल की आयत नंबर, अरे मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह आयतों का इतना जो है स्टॉक रखा है कि सुबह हो जाएगी, मगर वक्त मुझे इजाजत नहीं देता क्योंकि मैं 8 बजे तक का टाइम लिया हूँ। इंशाल्लाह अगर आपको शौक है इस मसले पर बात करने का तो हम आपको वक्त देते हैं इंशाल्लाह, अभी फ्री होके उसके बाद हम तफसीली गुफ्तगू करते हैं। मगर हम खाली आपसे इतना कहते हैं कि मोहम्मदुर रसूलुल्लाह से या किसी औलिया जो भी फौत हो गया है वो सुनता ही नहीं, और जो इंसान फौत हो जाए वो हमारी बात नहीं सुनता, ये असल में उसको पुकारना गुमराही है। इस बेस पे मैंने कहा गुमराही है। ठीक है, आप बोल रहे हैं, 3 मिनट है आपके पास। 3 मिनट मेरे पास, बोलता हूँ। मेरे के अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या अली अल मदद। मेरे अजीज दोस्त और भाइयों, इन्होंने देखा कि आज मैंने हदीस शरीफ पेश की, हदीस शरीफ की देखिए एक शरह मिनट पेश रुक की। जाइए, पहले 1 मिनट आप रुक जाइए। जो देखिए आप बात कर रहे हैं तो हमारे से तो इस तरीके से मुशरिकाना अल्फाज या अली मदद पुकारना या या तो आप अपनी जो है मजालिस में पुकारें या अली मदद, सुनिए सुनिए क्योंकि सुनिए हमने सुनिए सुनिए पहले मेरी बात आप सुनिए। आप मेरी इस बात में तरीके टाइम से खत्म हो जाएगा, टाइम एक खत्म हो मिनट जाएगा, एक मिनट टाइम आप खत्म इस हो जाएगा तरीके यार। से तो फिर आप ये कह देते कि जो है हाँ, फिर मैं ये कह रहा हूँ कि मेरा जो मुकालमा या मुबाहिसा हो रहा वो एक मुशरिक से हो रहा है, क्योंकि आपने या अली मदद अब कहा है ना, अब आए ना, अब आए ना लेन पे, अब आए ना जी लेन पे, अब मुशरिक का दावा पेश किए ना, अब आए ना। चलिए सामाइन, आपने देखा कि शुरुआत में इन्होंने दावा पेश किया गुमराही का, अब लास्ट में आकर के इन्होंने कह दिया कि मुशरिक से बात हो रही, मुशरिक। हाँ ठीक है, क्यों पहली क्यों बात। पहले क्यों तो क्यों अब पहले मेरी बात सुने, अब क्योंकि मेरी बात अंबिया सुने, अब सुनिए मेरी सुनिए बात सुने, सुनिए पहले मेरी बात सुनिए सुने, सुनिए अब मेरी बात सुने, पहले मेरी बात सुने। ठीक है, भाग रहे हैं आप, आपने जो आप है भाग रहे हजरत हैं, अली भाग रहे रज़ियल्लाहु हैं। ताला को डायरेक्ट मदद के लिए पुकारा है, वहां पे जो आप आपने मेरी बात सुनिए, इस्तेदलाल किया था सामने से मदद के लिए पुकारा था, तो जो इंसान आप हयात हो मेरी उससे बात तो सामने सुने, से मदद मेरी मांगना। बात तो सुने, मेरी बात तो सुने, मेरी बात तो सुने, मेरी बात सुने। आपने बहुत सी एक ऐसे करीमें पेश किया और सूरह नमल किया पेश, बता रहे थे कि मेरे पास अंबार लगा हुआ है, अंबार लगा हुआ, सिर्फ एक दलील पेश कर दी, इस ऐसी दलील पेश कर दे जिससे इस्तियानत भी गैरुल्लाह, अल्लाह के नबी अल्लाह के वली से मदद मांगना गुमराही है, पहली बात। दूसरी बात ये कि आपने इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन पढ़ी, इसको छोड़ दीजिए, आप सारी बातों को छोड़ दीजिए। आपने जो हवाले पेश किए इसमें कहीं पर भी नहीं लिखा हुआ कि ये गुमराही है। ठीक है, मैंने पेश किया आपको, मैंने सरा बुखारी और सरा सही मुस्लिम की मैंने पेश किया, हजरत अस्क़लानी अलैहि रहमतुर रिज़वान की दलील पेश किया कि फतहुल बारी सरा बुखारी में हजरत जब अस्क़लानी अलैहि कुरान रहमत। में नस मेरी बात सुने, मौजूद है तो मेरी बात तुम्हारी जो है दलील की मेरी क्या बात सुने, हैसियत है? मेरी बात सुनी नहीं रहे आप, मेरी बात तो सुने पहले, मेरी बात तो सुने। और आपने जो पेश किया कि ये इस्तियानत भी गैरुल्लाह मदद मांगना गुमराही है, आपने एक भी दलील पेश नहीं की है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन पेश किया है, कसम बाखुदा की खाकर, और इसी आयत में तुम्हारा जनाजा न निकाल दूंगा, मेरा नाम मोहम्मद साहिल रज़वी नहीं, देखिए इसी आयत देखिए करीमा में। अब आप सुनिए सुनिए, नहीं आप जो है आपने, अल्फाज को जो है चुन के बोले, समझे? नहीं आपने जब सुनिए मेरी बात, आप आपने सुनिए जब मुझे मुशरिक कहा तो आपने अल्फाज चुना, क्या चीज आपने आपने जब उस मुझे पर अमल किया ना, आपने या अली मैं मदद पुकारा, या अली मदद कौन पुकारता है? मुशरिक ही तो पुकारता है। मैं खुद कह रहा आप हूँ कि या अली इसी या आयत इसे करीमा का मदद जनाजा निकाल नहीं, निकालूंगा। आप क्योंकि खुद सुनिए मुशरिक मेरी हैं, बात आप सुनिए, आप खुद या अबू मुशरिक बकर हैं। के मदद के मेरी आप कायल नहीं है, या मेरी उस्मान बात मदद के कायल मेरी नहीं है, या मदद बात उमर ही नहीं मदद सुन के रहे हैं कायल आप, नहीं है। मेरी बात आप ही नहीं शियों सुन रहे की हैं आप, नक्शे कदम, सुनिए मेरी बात, मेरी बात शियों ही की नहीं सुन रहे नक्शे हैं आप, कदम पे मेरी चलने बात के ही बाद नहीं जो सुन है रहे आप हैं, ये कह रहे मेरी हैं कि हम बात ही नहीं आपको सुन, मेरी मुशरिक ना बात तो कहें। सुने, मेरी बात तो सुने, मेरी बात तो सुने सुनिए मोहतरम। अबू जहल वगैरह के जो अकीदे थे, कुरान बयान करता है कि जब ये कश्ती में फंसते थे तब अल्लाह रब्बुल आलमीन को पुकारते थे, अब मेरी नज्जाहु बात मिनल तो सुने, बर, जब मेरी अल्लाह बात रब्बुल तो सुने, आलमीन उनको अरे पार लगा अल्लाह देता के था, बंदे, इज़ा हम मेरी बात तो युश्रिकून, सुनो, तब मेरी ये बात जाके तो सुनो, शिर्क मेरी करते बात थे। नहीं सुन तो रहे हैं अबू आप, सुनिए मेरी बात, अबू मेरी जहल बात नहीं वगैरह मेरी ये बात थे सुन ही नहीं मुसीबत रहे के आप, वक्त अल्लाह मेरी को बात तो पुकारते थे। सुन ही नहीं रहे आज आप, तुम तो मेरी बात इतने तो बड़े सुने, जो है अबू जहल से भी बदतर हो गए कि हजरत अली को पुकारते हो, तो हम तुमको मेरी मुशरिक बात ना तो कहे, तुम्हारी आरती उतारे हम। मेरी बात तो सुनो, मेरी बात तो सुनो, मैं प्यार से बात कर रहा हूँ, इतना जज्बात तो में मत आए, आपने आपने जज्बात जो में मत है आए, जनाजे की बात जज्बात में कर ना, दी जज्बात में ना आए, जज्बात में ना आए, आपने। जज्बात में ना। ठीक है चलिए, मेरा टाइम हो गया, नहीं नहीं 8 भागे बज ना गए आप, थे। भाग रहे हैं, आप भागे ना, आप मैंने भागे पहले ना, से बयान आप करके भागे रखा ना। था, आपने कुछ भी इतनी आप देर तक बोले। मुझे मुझे चलिए मुझे ठीक मौका है, दिया, आप जीत गए, आप बहुत बड़े फाते हो गए, अल्लामा हो गए, सब मौका कुछ दिया हो बात गए। करने ठीक है का, चलिए, मुझे फोन मौका रखिए, दिया टाइम बात हो करने गया। का, मुझे मौका। अब आप लोग थोड़ी देर मेरी गुफ्तगू सुने, मेरी बात को सुने। इसने जो इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन आयत को पेश करके अल्लाह के वली और अल्लाह के नबी, अल्लाह के नेक स्वालिहीन बंदों से मदद मांगने को ये गुमराही साबित कर रहा था। यहाँ पे गुमराही कहाँ पर साबित है, गुमराही कहाँ पर है ये, इससे मेरा सवाल था। इसने मेरे को बोलने का मौका ही नहीं दिया और कॉल कट कर दिया। इसने कॉल कट कर दिया, वल्लाह बिल्लाह कॉल कट कर दिया। आप खुद देखें, आप खुद सुने इस चीज़ को, इसने कॉल कट कर दिया है, पहली बात। दूसरी बात ये है
کہ جب ایاک نعبد و ایاک نستعین، اللہ میں تیری ہی عبادت کرتا ہوں اور تجھ ہی سے مدد چاہتا ہوں، تیری عبادت کرتا ہوں اور تجھ ہی سے مدد چاہتا ہوں، بے شک یہ میرا عقیدہ ہے کہ اللہ تیری ہی عبادت ہوتی ہے اور تجھ ہی سے مدد طلب کرتا ہوں۔ کون سی مدد ہے؟ وہ کون سی مدد ہے جو اللہ ہی سے مانگی جائے گی؟ ذاتی مدد مانگی جائے گی کہ عطائی مدد مانگی جائے گی؟ کون سی مدد ہے وہ کون سی مدد ہے کہ رب تعالیٰ سے مانگی جائے گی؟ اور اللہ کے نبی ولی اور اللہ کے نیک صالحین بندوں سے جو ہم مدد طلب کرتے ہیں وہ کون سی مدد ہے؟ ذاتی ہے یا عطائی ہے؟ اور جو تو سورۃ تحریم آیت نمبر 4 میں یہ کہہ رہا تھا بار بار کہ رسول اللہ کی تیری مدد کریں گے، رسول اللہ تیری مدد کریں گے، رسول اللہ کی اللہ مدد کرے گا، رسول اللہ کی جبرائیل مدد کریں گے، رسول اللہ کے نیک صالحین بندے مدد کریں گے۔ وہاں پر رسول اللہ کے نیک صالحین بندے کہاں پر مدد کرتے ہیں؟ میں ابھی آپ کو دونوں جو میں نے حوالے پیش کیا ہے ان حوالوں کو بھی لگاؤں گا، اور کیا بولتے ہیں، اور جو بھی میں نے سورۃ تحریم آیت نمبر 4، اور آئیے میں بات کرتا ہوں ایاک نعبد و ایاک نستعین کی طرف، یہ حوالے لگاؤں گا، حوالے دیکھیے گا۔ آئیے میں سورہ فاتحہ کی آیت نمبر 1 پڑھتا ہوں۔ اس نے کہا ایاک نعبد و ایاک نستعین، آیت نمبر 5 ہے غالباً، ٹھیک ہے۔ آئیے آیت نمبر 1 پر پڑھتے ہیں، 1 نمبر سمجھتے ہیں، 1 سے سمجھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ الحمدللہ رب العالمین، جسے اس نے کہا تھا سورۃ تحریم آیت نمبر 4 میں، آپ نے 4 کیسے پکڑ لیا؟ اب شروعات سے پکڑتے، شروعات سے پڑھتے، شروعات کو پکڑتے۔ چلو میں یہاں پر ایاک نعبد و ایاک نستعین سے نہیں بلکہ سورہ فاتحہ سے ہم چلتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا سورہ فاتحہ میں، الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، یعنی کہ ساری تعریفیاں اللہ عز و جل ہی کے لیے ہے، ساری تعریفیاں اللہ عز و جل ہی کے لیے ہے۔ اب یہاں پر چاہے تفسیر جلالین دیکھ لیں، چاہے تفسیر قرطبی دیکھ لیں، یا تفسیر ابن کثیر دیکھ لیں، یا تفسیر ابن عباس دیکھ لیں۔ تفسیر ابن عباس وہابیوں کے نزدیک مقبول ہے، غیر مقلدوں کے نزدیک، دیوبندیوں کے نزدیک، اور تفسیر ابن کثیر، یہ حافظ ابن کثیر کی جو تفسیر ہے وہابیوں کے نزدیک بہت ہی معتبر کتاب ہے، ٹھیک ہے، تفسیر ہے۔ اس میں بھی ان علماؤں نے امام ابن حجر عسقلانی اور قرطبی علیہ رحمہ اور حضرت ابن عباس علیہ رحمہ، حضرت حافظ ابن کثیر علیہ رحمہ، ان تمام بزرگان دین نے ایاک نعبد و ایاک نستعین کی تفسیر کو جو ہے، تفسیر میں یہ بیان کیا کہ ترجمہ ہی سمجھے، تفسیر کو چھوڑ دیں، ترجمہ ہی سمجھے۔ ترجمہ میں یہ بیان کیا کہ ساری تعریفیاں، ہر طرح کی تعریف اللہ رب العزت ہی کے لیے ہیں۔ تو کیا تو نے باپ کی تعریف نہیں کی ہے، بچے کی تعریف نہیں کی ہے، اولاد کی تعریف نہیں کی ہے، اپنے علم تجھ کو جس نے علم سکھایا اس کی تعریف تو نے نہیں کی ہے؟ تو نے تو شرک کیا اپنے بقول مطابق، تیرے بقول مطابق تو نے تو شرک کیا، حالانکہ یہ شرک نہیں ہے، لیکن تیرے بقول مطابق یہ شرک ہے۔ اس لیے کہ رب العزت فرماتا ایاک نعبد و ایاک نستعین، میری عبادت کرو اور مجھ ہی سے مدد طلب کرو، اب یہاں پہ رب فرماتا رب تعالیٰ الحمدللہ رب العالمین، ساری تعریفیں اللہ عز و جل ہی کے لیے ہے، تو نے تو تعریف کیا۔ حالانکہ اب میں آپ کو واضح کر دوں، حالانکہ جو اللہ کے نیک صالحین بندے یا اللہ کے نبی علیہ السلام یا اللہ کے ولیوں سے مدد طلب کرتے ہیں، ہم یہ نہیں کہتے ہیں کہ یہ عطا ہی نہیں بلکہ ذاتی دیتے، نہیں، اللہ کی عطا ہی سے دیتے ہیں، ٹھیک ہے، اللہ کی عطا ہی سے دیتے ہیں، اللہ کی عطا سے ہی دیں گے اور اللہ کی عطا سے ہی دیتے ہیں، ٹھیک ہے، اللہ کی عطا سے دیتے ہیں اور اللہ کی عطا ہی سے دیں گے، ٹھیک ہے۔ اور جو میں نے یہاں پر ایک تھمیل ڈالا جو ہے، دعوے بڑے بڑے، حوالے کچھ بھی نہیں، کال کٹ کر کے بھاگ گیا، یقیناً کال کٹ کر کے بھاگا۔ لاسٹ میں دیکھیے گا 3 منٹ اس نے میرے کو بولنے کا موقع ہی نہیں دیا، اور اسے معلوم تھا کہ اگر مجھے بولنے کا موقع دیا جائے گا، مجھے موقع دے دے گا تو اس کا جنازہ نکل جائے گا، آگے سے گیلا پیچھے سے پیلا ہو جائے گا، لیکن اس نے موقع نہیں دیا مجھے بات کرنے کا، مجھے موقع نہیں دیا گفتگو کرنے کا مجھے موقع نہیں دیا اس کی جس نے یہ عبارت پیش کیا تھا اس پر مجھے گفتگو کرنے کے لیے، اس نے مجھے موقع نہیں دیا۔ اگر موقع دیا ہوتا نا تو آگے سے گیلا پیچھے سے پیلا ہو جاتا۔ اور آپ اس کے زبانی خود سنیے گا کہ اس نے خود کہا کہ 3 منٹ ہے، آپ 3 منٹ بول لیجئے، لیکن اس نے مجھے موقع نہیں دیا۔ تو برادران ملت اسلام، ہمارے بھولے بھالے مسلمان دوستوں، نوجوان ساتھیوں، ایمان کو تازہ کریں اور پھر لوٹ آئیں، مسلک اعلیٰ حضرت اہل سنت والجماعت میں پھر لوٹ آئیں، ورنہ میدان محشر میں ہم کہاں اور تم کہاں۔
मैदान महशर में हम कहाँ तुम कहाँ, कोई किसी का कोई भरोसा नहीं। तो मेरे अजीज़ दोस्त और भाइयों, मैदान महशर का ख्याल करें, दुनिया में हमको रह ही नहीं, दुनिया ही में नहीं रहना है, वहीं मैदान महशर में जाना है, मुआक़ा अलैहिस्सलाम को मुँह दिखाना है। और दीगर उलमा हुफ़ाज़ से हम मोहब्बत करें, अइम्मा मुज्तहिदीन से मोहब्बत करें, अइम्मा किराम से मोहब्बत करें, ठीक है। बुज़ुर्गान दीन के अक़वाल को हम अपनाएं, क्योंकि ये देखिए इन्होंने दावे बड़े बड़े किए कि गुमराही है, फ़लाना है, धमाका है, इन्होंने एक भी आयत पेश नहीं किया। और आयत जो पेश किया, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन पेश किया, इसमें गुमराही कहाँ पर है, साबित कर, तू साबित कर गुमराही कहाँ पर है, गुमराही साबित करना, गुमराही साबित कर, गुमराही कहाँ पर है, ये इसमें गुमराह कहाँ लिखा है कि गुमराही जो अल्लाह के वली अल्लाह नबी अलैहिस्सलाम से मदद मांगेगा वो गुमराही है। कहाँ गुमराही लिखा रे बेवकूफ़, हमार की औलाद तुरद्दुज़िना, कहाँ पर गुमराही लिखा है? अरे हमार की औलाद सुधर जाओ, सुधर जाओ, वरना कब्र में इतने डंडे पड़ेंगे ना, समझ में आ जाएगा। बेवकूफ़ कहीं के, आता ना जाता चुनाव छीन छाता, बेवकूफ़ कहीं के। बेरखेफ़, आप तमामी हज़रात रिकॉर्डिंग को सुने, ज़्यादा से ज़्यादा रिकॉर्डिंग को शेयर करें, कमेंट करें, लाइक करें। और अगर हमारे यूट्यूब चैनल पर नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर करें।